पंजाब के बेशतर मैदानी इलाकों में शदीद धुंध का राज। मोटरवे M2 लाहौर से शेखुपुरा, M3 फैजपुर से दरखाना तक बंद, M4 शोरकोट से फैसलाबाद, M5 शेरशाह से ज़ाहिर पीर तक बंद। लाहौर से आलकोट मोटरवे भी गाड़ियों की आमदोरफ्त मुअत्तल। सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद इलेक्शन में अब दो जमातें हैं, एक तीर है दूसरा शेर। अवाम अपना वोट ज़ाया न करें, ये शेर अवाम का खून चूसता है। पीपल्स पार्टी को मुंतखब करें, हम गुर्बत और महंगाई का खात्मा करेंगे। इलेक्शन 8 फरवरी को होगा और 9 फरवरी को पीपल्स पार्टी की हुकूमत बनेगी। सलाह मुतासरीन से जिस सरकारी ऑफिसर ने हक छीना है उन्हें खबरदार कर रहा हूँ। इक़्तिदार में आकर खुद उनसे हिसाब लूँगा। पंजाब में तरक्याती काम जारी हैं लेकिन सिंध में रोक दिए गए। निगरान हुकूमत को शायद सिंध से ख़ास मोहब्बत है। नून लीग वाले कहते हैं कि पैसा नहीं है, मैं कहता हूँ कि पैसा है, तुमने उसको चोरी किया है। मुफ्त इलाज की ज़रूरत है तो खैरपुर आएँ, लाहौर जाने का फ़ायदा नहीं, मैं लाहौर से होकर आया हूँ। सिंध जैसी सहूलतें और कहीं नहीं है। एक शख्स को चौथी बार पाकिस्तान पर मुसल्लत करने की कोशिश की जा रही है। हम 3 बार नाकाम होने वालों को चौथी बार कबूल क्यों करें? चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलाल भुट्टो का खैरपुर में जलसे से खिताब। ये किस किस्म का शेर है जो घर में छुपता है? ये बुज़दिल है, मैं उनको घर में घुस कर मारूंगा। वज़ीर-ए-आज़म बना तो हम 10 के 10 निकात पर अमल करेंगे। तनख्वाहें और आमदनी डबल करके दिखाऊंगा। गरीबों को 300 यूनिट तक मुफ्त बिजली फराहम करेंगे। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो का डेरा मुर्दाद जमाली में खिताब। सनाउल्लाह ज़ारी ने भी खिताब किया, बलूचिस्तान के मसाइल हल करने का वादा। बल्ले से महरूम पीटीआई उम्मीदवारों को आज़ाद हैसियत में इंतखाबी निशानात अलॉट। जूता, चैनक, चिमटा, बकरी भेड़, खुस्सा, तवा और ज़ुबान का निशान अलॉट किया गया। सब्ज़ मिर्च, चारपाई, कुआं, फ्राई पैन, जहाज़ और रैकेट भी इंतखाबी निशानात में शामिल। उम्मीदवारों को अनार, हैंड बैग पंप, मोर, घड़ियाल, हुक्का, रद्दा और चार्जर जैसे निशानात अलॉट किए गए। मुल्तान से जैन हुसैन कुरैशी को जूते का निशान मिला। मेहरबानो कुरैशी को चिमटा, बकर से सनाउल्लाह खान बस्ती खेल को लेटर बॉक्स और इरफानुल्लाह खान न्याजी को घड़ियाल का निशान मिला। बैरिस्टर तैमूर और आमिर डोगर को क्लॉक। NA-75 में ताहिर जावेद चारपाई के निशान पर इलेक्शन में हिस्सा लेंगे। अली असगर को कुएं का निशान अलॉट किया गया। NA-118 से मोहम्मद खान मदनी को भेड़, मियां आसिम इकबाल को जहाज, यास्मीन राशिद को लैपटॉप का निशान अलॉट किया गया। जुबैर नियाजी को पैराशूट का निशान मिला। PPA 169 से मियां महमूद रशीद को रैकेट का निशान अलॉट किया गया। आम इंतखाबात मुलतवी करने के हवाले से सेनेट में एक और करारदाद जमा। करारदाद आज़ाद पार्लिमानी ग्रुप के सेनेटर हिलालुर रहमान ने जमा कराई। सिक्योरिटी मसाइल और शदीद सर्द मौसम के बायस खैबर पख्तूनख्वा में इलेक्शन मुहिम चलाना मुश्किल है। इलेक्शन 8 फरवरी के बजाय किसी मौजू तारीख तक मुलतवी किया जाए। करारदाद का मतन। इलेक्शन कमीशन का NA-171 रहीम यार खान में रिटर्निंग ऑफिसर और डिप्टी रिटर्निंग ऑफिसर को हरासा करने के वाक़े का नोटिस। चीफ जस्टिस, चीफ सेक्रेटरी पंजाब, डिप्टी कमिश्नर और DPO रहीम यार खान से रिपोर्ट तलब। सुबह इलेक्शन कमिश्नर मंगल के रोज़ उम्मीदवारों के हमरा समात के लिए इस्लामाबाद तलब। उम्मीदवार ने इंतखाबी निशान के अलॉटमेंट के मौका पर मुदाखलत की थी। तर्जमान इलेक्शन कमीशन। मुखालफीन ने मां जैसी अजीम हस्ती को सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल किया। साबका हुक्मरानों की क्या परफॉर्मेंस रही? मुल्की तरक्की को रोकर ऐसे शख्स को हुकूमत दी गई जिसने अखलाकी रवायात तबाह कर दी। 8 फरवरी को नवाज शरीफ दोबारा बरसर इक़्तिदार आकर मुल्क को तरक्की की राह पर गामजन करेंगे। रहनुमा नून लीग ख्वाजा आसिफ का सियालकोट में ख़वातीन वर्कर्स कन्वेंशन से खिताब। पाकिस्तान की तरक्की और खुशहाली चाहते हैं, जनूबी पंजाब सूबा हम बनाएंगे। हम उन मुश्किल कामों में हाथ डालेंगे जो आज तक नहीं हो सके। आवाम से वो वादा करेंगे जो पूरा कर सकें। PTI का आगाज़ अच्छा हुआ, बाद में क्या हुआ सब जानते हैं। इलेक्शन में लेवल प्लेइंग फील्ड हमेशा होती है। सरबराह इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी जहांगीर तरीन के मुल्तान में मीडिया टॉक। ये इलेक्शन महंगाई करने वालों और महंगाई रोकने वालों के दरमियान है। महंगाई से मैं खुद तंग आ चुका हूँ, आम आदमी का क्या हाल होगा? सच बोलने पर मुझे सजा दी गई। महंगाई के जिम्मेदार एहसन इकबाल हैं, पीछा नहीं छोड़ूंगा। मुआशी अबतरी की वजह से नौजवान नस्ल का मुल्क से जाना अफसोसनाक है। दानियल अजीज का इंतखाबी जलसे से खिताब। दानियल अजीज ने PTI को खुश करने के लिए मेरे खिलाफ प्रेस कॉन्फ्रेंस की। खुफिया तौर पर PTI की टिकट लेना चाह रहे थे। PTI ने घास न डाली तो आखिरी रोज नून लीग की टिकट लेने पहुंच गए। तहरीक इंसाफ के चक्कर में पहले दरख्वास्त तक न दी।
نون لیگی قیادت 2013 میں بھی دانیال کو ٹکٹ دینے کے حق میں نہیں تھی. میں نے ان کے لیے 20 منٹ کے دلائل دیے اور وفاداری کی گارنٹی دی تھی. تقریب سے خطاب کے دوران احسن اقبال کیے جوابی وار. ہمیشہ اصولوں کی سیاست کی، اقتدار کی خاطر کسی کے دروازے پر نہیں لگا. اقتدار چاہیے ہوتا تو ہم ترین وزارتوں کو چھوڑتا. ایک دوسرے کو گالیاں دینے والے آج شکست کا خوف سے بغل گیر ہیں. سابق وزیر داخلہ چودھری نثار علی خان کا واہ کینٹ میں جلسے سے خطاب. کراچی میں جماعت اسلامی کے زیر اہتمام غزہ مارچ، کارکنوں اور شہریوں کی بڑی تعداد میں شرکت. اسرائیل کے خلاف نعرے بازی. ہم غزہ نہیں پہنچ سکتے لیکن سڑکوں پر تو نکل سکتے ہیں. اسرائیلی مصنوعات کا بائیکاٹ تو کر سکتے ہیں. پاکستان میں سارے امریکہ کی خوشنودی کے لیے کام کر رہے ہیں. نواز شریف اور آصف زرداری سمیت کوئی بھی اسرائیل کی مخالفت نہیں کر رہا. حافظ نعیم الرحمان کا خطاب. بیرسٹر گوہر کے گھر پر پولیس کے چھاپے کی تحقیقات جاری. ایس ایچ او سمیت 5 پولیس اہلکار معطل. آئی جی اسلام آباد اکبر ناصر خان کا ڈی پی او سٹی کو انکوائری کی رپورٹ 3 دن میں جمع کرانے کا حکم. عدالتی حکم پر آئی جی اسلام آباد اکبر ناصر خان کی بیرسٹر گوہر کے گھر آمد. گھر پر موجود افراد سے ملاقات کر کے شکایت سنی. بیرسٹر گوہر کو اگر سیکیورٹی کا ایشو ہے تو وہ بھی ان کو دیں گے. علامہ مسعود الرحمان عثمانی کے قتل کیس میں اہم پیش رفت. کالعدم تنظیم کے 3 ملزمان گرفتار. ملزمان کو اسلام آباد، راولپنڈی اور منڈی بہاؤالدین سے گرفتار کیا گیا. سیکیورٹی اداروں نے فوٹیجز کی مدد سے 4 ملزمان کی نشاندہی کی تھی. پولیس رائے. پی ٹی آئی کی سینیٹر فلک ناز کو بیرون ملک جانے سے روک دیا گیا. سینیٹر فلک ناز پرواز نمبر ای کے 615 کے ذریعے برطانیہ جا رہی تھی. فلک ناز کو امیگریشن حکام نے آف لوڈ کر کے واپس. الیکشن کمیشن کی اپیل پر سپریم کورٹ نے بہتر فیصلہ دیا. بلوچستان کے مسائل کا حل پاکستان کی بڑی سیاسی جماعتیں اور متعلقہ فریق نکال سکتے ہیں. نگران حکومت کے بس کی بات نہیں. ہماری خواہش ہے کہ اسلام آباد میں دھرنا دینے والے پرامن طریقے سے واپس جائیں. آنے والی حکومت ان کے مسائل کا حل نکالے گی. ملک کو معاشی چیلنجز درپیش ہیں. آئین کے مطابق عوام کے نمائندے نظام چلائیں گے. پڑوسی ممالک کے ساتھ تعلقات بہتر ہونے چاہیے. نگران وفاقی وزیر اطلاعات مرتضی سولنگی کا تھنک فیسٹ سے خطاب. الحمرا لاہور میں تھنک فیسٹیول کا آخری روز. فیسٹیول کے آخر میں 26 سیشنز ہوئے. نگران وفاقی وزیر فواد حسن فواد، سابق وفاقی وزیر مفتاح اسماعیل، لیگی رہنما مصدق ملک، عطا تارڑ سمیت سیاسی و سماجی شخصیات کی شرکت. دانشوروں، لکھاریوں، سیاستدانوں نے مختلف سیشنز میں آراء کا اظہار کیا. بک سٹالز پر عوام کی بھرپور دلچسپی. پریس کلبوں میں 9 کروڑ 45 لاکھ روپے کی اسپیشل گرانٹ تقسیم. صحافیوں کو سہولیات فراہم کرنا ترجیح ہے. صحافیوں کی فلاح و بہبود کے لیے ہر ممکن کوشش کی. ہم چند ہفتوں اور مہینوں کے لیے آئے مگر 1 سال گزر گیا. نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کا تقریب سے خطاب. نگران وزیر اطلاعات مرتضی سولنگی نے کہا کہ پریس کلب آزادی صحافت کا اہم ستون ہے. صحافیوں کی فلاح و بہبود حکومت کی ذمہ داری ہے. یونیورسٹی آف سینٹرل پنجاب کے 26ویں کانویکیشن کی تقریبات جاری. 5ویں مرحلے میں فیکلٹی آف انفارمیشن ٹیکنالوجی اینڈ کمپیوٹر سائنسز کے 650 سے زائد طلباء و طالبات کو ڈگریاں دی گئیں. طلباء بڑی مقاصد سیٹ کریں اور سخت محنت کریں. پاکستان میں آگے بڑھنے کے بہت مواقع ہیں. ٹیک کمپنیوں کے سربراہوں وقاص خان پتافی اور عثمان آصف کا تقریب سے خطاب. یو سی پی کا تعلیمی ماحول بہترین ہے. روشن مستقبل کے لیے پرعزم ہے. طلباء کا اظہار خیال.